नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। निगाह जो डाली तो पत्थरों को कलमा पढ़ा दिया, निगाह जो डाली तो पत्थरों को कलमा पढ़ा दिया, यस्रिब को मुस्कुरा कर देखा तो मदीना बना दिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस नंबर 3 का आज हम आगाज़ कर रहे हैं। हज़रत हाशिम ने कैसर रूम के साथ तजारती सफ़ारती तल्लुक़ात कायम कर लिए थे। चनच्चा इसी सिलसिले में शाम की तरफ सफ़र के दौरान इनकी शादी बनु नज्जार की एक मोअज़्ज़ज़ खातून सलमा से हुई, मगर बदकिस्मती से इसी सफ़र के दौरान हज़रत हाशिम का इंतकाल हो गया। इनकी वफ़ात के बाद इनका एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम शीबा रखा गया, मगर चूँकि शीबा को उनके चचा मुतलब बिन अब्द मनाफ ने पाला पोसा तो शीबा को अब्दुल मुत्तलिब यानी मुतलब का ग़ुलाम कहा जाने लगा और फिर इन्हीं तरी ने हमेशा इसी नाम से याद रखा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बेहद हसीन व जमील, वजीह और शानदार शख्सियत के मालिक थे। अल्लाह ने इन्हें बेहद इज़्ज़त से नवाजा और वो कुरैश मक्का के अहम तरीन सरदार बने। एक मुद्दत तक इनकी औलाद में से एक ही बेटा पैदा हुआ जिनका नाम हारिस था। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को बहुत ख्वाहिश थी कि वो कसीर औलाद वाले हों, चनाचा उन्होंने मन्नत मानी कि अगर अल्लाह उनको 10 बेटे अता करेगा और वो सब नौजवानी की उम्र तक पहुँच गए तो वो अपना एक बेटा अल्लाह की राह में कुर्बान कर देंगे। अल्लाह ने उनकी दवा और मन्नत को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और इनके 10 या 12 बेटे पैदा हुए, जिनमें से एक जनाब हज़रत अब्दुल्ला थे। आप हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के सबसे छोटे बेटे थे और न सिर्फ अपने वालिद के बल्कि पूरे ख़ानदान के बहुत चहीते थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को उनसे बहुत प्यार था। 10 बेटों की पैदाइश के बाद जब तमाम के तमाम नौजवानी की उम्र को पहुँचे तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को अपनी मन्नत याद आई। चनाचा वो इन सब को लेकर हरम काबा में पहुँच गए। जब अरबों के महसूस तरीके से उनके कुरानंदाज़ी की गई तब कुरानंदाज़ी में हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकला। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ये देखकर बहुत परेशान हुए क्योंकि शिद्दत मोहब्बत की वजह से उनका अब दिल ना चाहता था कि वो हज़रत अब्दुल्ला को कुर्बान कर दे, मगर चूँकि वो मन्नत मान चुके थे तो इसकी खिलाफ वर्जी भी नहीं करना चाहते थे। चनाचा हज़रत अब्दुल्ला को लेकर कुर्बानगाह की तरफ बढ़े। ये देखकर ख़ानदान बनु हाशिम के अफराद, जिनको हज़रत अब्दुल्ला से बहुत लगाव था, बहुत परेशान हुए। वो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पास आए और इन्हें इसी सिलसिले में यसर मदीना की एक काहना औरत से मशवरा करने को कहा। चनाचा जब इस काहना औरत से रब्ता किया गया तो इसने इसका ये हल निकाला कि हज़रत अब्दुल्ला की जगह खून बहा अदा किया जाए। अरबों की दीत खून बहा में 10 ऊँट दिए जाते हैं तो हज़रत अब्दुल्ला के साथ 10-10 ऊँटों की कुरानंदाज़ी की जाए और ये कुरानंदाज़ी तब तक जारी रखी जाए जब तक कुर्बानी का कुरानंदाज़ी ऊँटों के नाम नहीं निकलता। चनाचा ऐसे ही किया गया और बिलाहर 10वीं बार कुरानंदाज़ी में हज़रत अब्दुल्ला की बजाय ऊँटों पर निकला। इसी तरह इनकी जगह 100 ऊँटों को कुर्बान किया गया। हज़रत अब्दुल्ला की शादी बनु ज़हरा के सरदार वहब बिन अब्द मनाफ की बेटी जनाब हज़रत आमना से हुई, जिनके बातन से ताजदार दो जहां ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत मुबारक हुई। इससे पहले कि हम का बाकायदा आगाज़ करें, ज़रूरी है कि पेज मेंबर्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत मुबारक के वक़्त कुरैश मक्का की मज़हबी, सियासी, माशरती, मुआशी और तमद्दनी हालात से रुशनास कराया जाए। नेज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक से सिर्फ 50 दिन पहले ज़हूर पज़ीर होने वाले वाक़या आमिर फ़ील से भी आगाह किया जाए, जब हबशी नसाद या बरखा हनकाबा को गिराने के इरादे से मक्का पर हमला आवर हुआ। क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ क्या किया? क्या इसने इनकी तबीर को नामराद नहीं बना दिया? अल्लाह ने इन पर परिंदों अबाबील के झुंड भेजे जो इन पर कंकर मिट्टी की कंकरियां फेंकते थे। इसी तरह अल्लाह ने इनको खाए हुए बोसे की तरह कर दिया। वाक़या असहाबे अलफील हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
ولادت مبارکہ والے سال یعنی 571 میں پیش آیا، جب یمن کا حبشی نژاد عیسائی حکمران ابرہہ بن اشرم 60,000 فوجی اور 13 ہاتھی لے کر خانہ کعبہ کو گرانے کے ارادے سے مکہ پر حملہ آور ہوا۔ ابرہہ نے اشرم آغاز میں ایک عیسائی فوجی کا ایک سردار تھا جو حبشہ نے یمن کے حمیری نسل کے یہودی فرما روا یوسف ذونواس کے عیسائیوں پر ظلم و ستم کا بدلہ لینے کو بھیجی، جس نے 525 میں عیسوی تک اس پورے علاقے پر حبشی حکومت کی بنیاد رکھ دی۔ ابرہہ بن اشرم رفتہ رفتہ ترقی کی منزل طے کرتے ہوئے بالآخر یمن کا خود مختار بادشاہ بن بیٹھا، لیکن کمال چالاکی سے اس نے برائے نام شاہ حبشہ کی بالادستی بھی تسلیم کیے رکھی اور اپنے آپ کو نائب شاہ حبشہ کہلواتا رہا۔ ابرہہ ایک کٹر متعصب عیسائی تھا۔ اپنے اقتدار مضبوط کرنے کے بعد اس نے عربوں میں عیسائیت پھیلانے کی سوچی، جبکہ اس کا دوسرا ارادہ عربوں کی تجارت پر قبضہ جمانا تھا۔ اس مقصد کے اس نے یمن کے دارالحکومت صنعا میں ایک عظیم الشان کلیسا گرجا یعنی تعمیر کرایا، جسے عرب مورخین القدس اور یونانی اکلیسیا کہتے ہیں۔ اس کلیسا کی تعمیر سے اس کے دو مقاصد تھے، ایک تو عیسائیت کی تبلیغ کر کے عربوں کے حج کا رخ کعبہ سے اپنے کلیسا کی طرف موڑنا تھا۔ اگر وہ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتا تو اس کا دوسرا نتیجہ یہ نکلتا کہ عربوں کی ساری تجارت جو ابھی تک خانہ کعبہ کی وجہ سے عربوں کے پاس تھی، وہ یمن کے حبشی عیسائیوں کے ہاتھ آ جاتی۔ ابرہہ نے پہلے شاہ حبشہ کو اپنے اس ارادے کی اطلاع دی اور پھر یمن میں اعلان منادی کرا دی کہ میں عربوں کا حج کعبہ سے کلیسا کی طرف موڑے بغیر نہ رہوں گا۔ اس کے اس اعلان پر غضبناک ہو کر ایک عرب حجازی نے کسی نہ کسی طرح ابرہہ کے گرجا میں گھس کر رفع حاجت کر ڈالی۔ اپنے کلیسا کی اس توہین پر ابرہہ نے قسم کھائی کہ میں اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھوں گا جب تک کعبہ کو گرا نہ دوں۔ اس کے بعد سنہ 577 عیسوی کے آخر میں وہ 60,000 فوجی اور 13 جسیم ہاتھی لے کر یمن سے مکہ پر حملہ آور ہوا۔ رستے میں جب وہ حملہ آور ہونے کے ارادے سے نکلا تو رستے میں دو عرب سرداروں نے اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی، مگر شکست کھائی اور ابرہہ کسی طوفان کی طرح مکہ کے مضافاتی مقام المغمس میں پہنچ گیا۔ یہاں ابرہہ کے لشکر نے پڑاؤ ڈالا، جبکہ چند دستوں نے اس کے حکم پر مکہ کے قریب میں لوٹ مار کی اور اہل تہامہ اور قریش کے بہت سے مویشی بھی لوٹ لیے گئے، جن میں مکہ کے سردار اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبدالمطلب بن ہاشم کے 200 اونٹ بھی تھے۔ اس کے بعد ابرہہ نے ایک الیچی مکہ کے سردار حضرت عبدالمطلب کے پاس بھیجا اور اس کے ذریعے اہل مکہ کو پیغام دیا کہ میں تم سے لڑنے نہیں آیا ہوں بلکہ اس گھر کعبہ کو گرانے آیا ہوں۔ اگر تم نہ لڑو تو میں تمہاری جان و مال سے کوئی تعرض نہ کروں گا۔ حضرت عبدالمطلب نے جواب دیا، ہم میں ابرہہ سے لڑنے کی طاقت نہیں ہے۔ کعبہ اللہ کا گھر ہے اور وہ چاہے گا تو اپنے گھر کو بچا لے گا۔ الیچی نے کہا، آپ میرے ساتھ ابرہہ کے پاس چلیں۔ وہ اس پر راضی ہو گئے۔ حضرت عبدالمطلب بہت خوبصورت اور شاندار شخصیت کے مالک تھے۔ ابرہہ ان کی مردانہ وجاہت سے اتنا متاثر ہوا کہ وہ اپنے تخت سے اتر کر ان کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور پھر آپ سے پوچھا، آپ کیا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا، میرے جو اونٹ پکڑ لیے گئے ہیں، میں اپنے ان اونٹوں کی واپسی چاہتا ہوں۔ ابرہہ ان کی بات سن کر سخت متعصب ہوا اور کہا، آپ مجھ سے اپنے 200 اونٹوں کی واپسی کا مطالبہ تو کر رہے ہیں مگر اس بات کا مطالبہ نہیں کرتے، بیت اللہ کا ذکر نہیں کرتے جو آپ کے اور آپ کے آباء و اجداد کے دین کی بنیاد ہے۔ میں اسے گرانے آیا ہوں مگر آپ کو اس کی کوئی فکر ہی نہیں۔ یہ سن کر حضرت عبدالمطلب نے کہا، ان اونٹوں کا مالک میں ہوں، اس لیے آپ سے ان کی واپسی کی درخواست کر رہا ہوں۔ رہا یہ گھر تو اس گھر کا مالک اللہ ہے، وہ اس کی حفاظت خود کرے گا۔ ابرہہ نے متکبرانہ انداز میں کہا، کعبہ کو اب آپ کا اللہ بھی مجھ سے نہیں بچا سکے گا۔ حضرت عبدالمطلب نے جواب دیا، یہ معاملہ آپ جانیں اور اللہ، لیکن یہ
اس کا گھر ہے اور آج تک اس نے کسی کو اس پر مسلط نہیں ہونے دیا۔ یہ کہہ کر وہ ابرہہ کے پاس سے اٹھ گئے اور ابرہہ سے واپس لیے گئے اونٹ لے کر مکہ آ گئے۔